उसको मैं कांड कहती हूँ, डाका डाला गया, उसी दिन से होम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त फ्लोर ऑफ द हाउस स्टेटहुड की बात की, और उसके बात है वो स्टेटहुड तक महदूद नहीं है। और अनफॉर्चुनेटली ऐसा लगता है कि जो बीजेपी का जो एजेंडा है, जो उनकी पॉलिसी है जम्मू कश्मीर को लेके, कहीं ना कहीं ये जो अभी इतनी भारी अक्सरियत से लोगों ने जिस सरकार को चुना है उसका एक्सटेंशन बन गई है। जो अभी तक हम कहते थे, चिल्लाते थे ये इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग उन हरकत को जो बीजेपी ने इन सालों की, उनको जायज करार देने की उसमें दौड़ में लगे हुए हैं। और जितना भी हमारा डिसएम्पावरमेंट हो गया 2019 के बाद, जिस पोजीशन हो गया है, उसको एड्रेस करने की कोई बात नहीं है कहीं पर भी। और अनफॉर्चुनेटली हमारे चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं जी केजरीवाल नहीं बनना चाहता हूं। आपको कोई केजरीवाल बनने के लिए नहीं कह रहे हैं, मगर खुदारा अपने लोगों की इज्जत नफ्स, उनके हुकूक के लिए तो खड़े हो जाइए। ये मतलब चीफ मिनिस्टर बनना तो ठीक है, मिनिस्टर बनाना तो ठीक है, मगर इसका मकसद क्या है? आपको लोगों ने वोट किस लिए दिए हैं? इसलिए दिए थे कि जो पिछले 2019 से यहाँ पर जो एक माहौल बना है, जो हमें बेइख्तियार किया जाता है, जो हमारी प्रॉपर्टी, हमारी जो मिनरल से, हमारे जॉब से, हमारी नौकरियों से, हर चीज से हमें आहिस्ता आहिस्ता बेदखल किया जाता है। तो लोगों ने इसलिए चुना था कि आप उसका इलाज करेंगे। गवर्नर एड्रेस में तो उस रेजोल्यूशन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस क्लेम करती है, दावा करती है कि हमने जी 370 पर रेजोल्यूशन लाया, हालांकि उसमें उस 370 का कहीं जिक्र नहीं था। गवर्नर एड्रेस में उसकी भी जुर्रत नहीं की है इस कैबिनेट ने कि उसका तस्करा हो। तो मैं समझती हूं कि ऐसे में हम और क्या कहें, यही कहेंगे कि हमें तो ताना देते हैं ये, आपने जी बीजेपी के साथ सरकार बनाई, मगर हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बावजूद यहाँ पीडीपी का एजेंडा चला। जो एजेंडा ऑफ अलायंस बना वो भी पीडीपी का एजेंडा था। जो हमने 2 साल, मैंने और 10 महीने मुफ्ती साहब ने बीजेपी के साथ काम किया, उसमें भी पीडीपी का एजेंडा चला। चाहे पत्थरबाजों को एमनिस्टी की बात हो, चाहे हुर्रियत वालों को लेटर लिखने की बात हो, चाहे डायलॉग की बात हो, चाहे ऑल पार्टी डेलीगेशन लाने की बात हो, चाहे सीज फायर की बात हो, चाहे बीजेपी के 2 मिनिस्टर कुटवा रेप में ड्रॉप करने की बात हो, जो जिसमें उन्होंने जलसे में शमूलियत की थी। तो हमने तो उस वक्त बहुत मुश्किल हालात में, हालांकि सिचुएशन बहुत खराब थी, और हमने अपना एजेंडा चलाया। आज लगता है बदकिस्मती से कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस हैज उस कम कर गए हैं, और वो कहीं ना कहीं जो बीजेपी पिछले 2019 से एक नैरेटिव चला रही है। देखिए, एक लेजिस्लेटर कैसे जुर्रत करता है, वो डिक्टेट करता है स्पीकर साहब को कि आप जी एंटी नेशनल और कोई ऐसा जो है रेजोल्यूशन या उसको एक्सेप्ट, दिस इज द जॉब ऑफ द स्पीकर, हु इज द बीजेपी एमएलए टू डिक्टेट इट। मगर स्पीकर साहब खामोशी से सुनते रहे, मुस्कुराते रहे और सर हिलाते रहे, ये ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है जिस उम्मीद से लोगों ने वोट डाले थे, 70% लोगों ने वोट डाले और एक जमात को यहाँ वोट डाले, जम्मू में बीजेपी को मिला, यहाँ ओवरऑल एनसी को मिला। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनकी, मैं नहीं कहती हूँ कि उन्होंने 4 महीने में ही पता नहीं क्या कमाल करना था, मगर जबान देखिए, बीजेपी 1947 से 48 जब से जम्मू कश्मीर का इलाहाक हुआ, उसके बाद स्पेशल पोजीशन मिली, तब से वो 370 के मुखालिफ बात करते रहे। उनके पास कोई ताकत नहीं थी। और आज उमर साहब कहते हैं कि मुझे 370 बीजेपी से कैसे लूंगा। तो अगर वो 70 साल जब उनके पास कोई ताकत नहीं थी इसको छीनने की बात करते रहे, तो कम से कम आप 370 जबान पे लब कुशाई कर लीजिए कि ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए, इसको हम रेस्टोर, हम नहीं कहते हम अकेले रेस्टोर करेंगे, हम सब मिलजुल के इसको रेस्टोर। मगर मेरा ये कहना है कि जम्मू कश्मीर इस वक्त सिर्फ 370 या स्टेटहुड की बात पे नहीं अटका हुआ है। हमारे मामला बहुत हैं, जिसके लिए आपने खुद भी सुना होगा कि हमने कई बिल्स लाए हैं, जिसके लिए मैंने उमर साहब को लेटर लिखा, मैंने कांग्रेस को लेटर लिखा, मैंने पीसी को लेटर लिखा, और मैंने उनसे कहा कि ये पॉलिटिक्स को अलग करके ये हमारे मुद्दे हैं, जो हम सब लोगों के मुद्दे हैं।
اس میں سب سے بڑا مدعا جو میں سمجھتی ہوں ایک تو ہے جو ہمارے ڈیلی ویجرز ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں میں نے اپنے وقت میں کیا تھا, میں نے SRO 520 لایا تھا, سب کچھ ہم نے مکمل کیا تھا, تقریباً 1 لاکھ ڈیلی ویجرز کا بائیو میٹرک ہو گیا تھا. سرکار گری, وہ رک گیا. ابھی بھی وہ سارا کچھ ان کے پاس, سرکار کے پاس ریکارڈ ہے. اگر وہ چاہیں تو 520 SRO کے تحت ان کو ریگولرائز کریں گے. ان کی لائف بہت خراب ہے. 30 20 25 سال سے یہ لوگ کام کریں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں, اگر یہ لوگ ڈیلی ویجرز ڈپارٹمنٹس میں نہ ہو, نہ ہماری بجلی چلے گی, نہ ہمارا پانی چلے گا, نہ ہمارا اریگیشن چلے گا, نہ کوئی ڈپارٹمنٹ ہمارا کام کرے گا اگر یہ ڈیلی ویجر نہیں. ڈیلی ویجر کے بلبوتے پہ ہی ڈپارٹمنٹس چلتے ہیں. تو میں امید کرتی ہوں اس بل پہ سرکار جو ہے, سرکار کی مدد بھی ہمیں حاصل ہوگی. اور جو باقی جماعتیں ہیں, اس میں ہم نے BJP کو بھی لیٹر لکھا کہ یہ سانجھا معاملہ ہے, ڈیلی ویجر جموں میں بھی, کشمیر میں بھی, اس میں ہماری مدد کر لیجئے. اگر کوئی جاب نکلتی ہے اس میں باہر کے لوگ بھی انکلوڈ کیے جاتے ہیں. اسی طرح ہماری زمین, آپ دیکھیے ہزاروں کنال زمین, اس کو یہ حقوق ملنے چاہیے. کہیں نہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ساری زمین سیکورٹی فورسز کے کیمپس کے لیے آپ بہت زمین دیتے ہو. سڑک کے نام پہ, سیٹلائٹ ٹاؤن کے نام پہ جو ابھی زمین دی جا رہی ہے, میرے خیال میں 1,80,000 کنال زمین جا رہی ہے وہ, اور اس پہ بھی کوئی ہمارا سرکار کی طرف سے جواب نہیں آئی. سیٹلائٹ ٹاؤن کن کے لیے بنائے جا رہے ہیں. تو اگر اسی طرح ہماری زمین جاتی رہی اور ہمارے لوگوں کو بلڈوزر کا سامنا کرنا پڑا چھوٹی چھوٹی جگہ بچانے کے لیے, تو کہیں ہماری سچویشن, ہمارے حالات, چاہے وہ جموں کا ڈوگرا ہو, چاہے وہ کشمیری ہو, چاہے ہمارا گجر ہو, پہاڑی ہو, جو بھی لوگ ہیں اس زد میں آتے ہیں, ہمارے حالات روہنگیا جیسے نہ ہو جائیں. تو اس لیے میری پھر سے گزارش ہے سرکار سے اور ان کی جو اکائیاں, ان کے ساتھ جو ان کے الائنس پارٹنر ہے, اور PC سے اور BJP سے, اس میں ہماری مدد کر لیجئے کہ یہ پراپرٹی رائٹس ان کو دیے جائیں جن کے پاس اس وقت چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اس میں گورنمنٹ لینڈ میں. اور اس کے بعد بین آن سیل آف الکوہل, اس میں پبلک ڈرنکنگ کو بالکل بند ہونا چاہیے. تو آپ جانتے ہیں کئی لوگ اس پہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹائم میں کیوں نہیں کیا. آپ لوگ گواہ ہیں, 2019 سے پہلے چاہے نیشنل کانفرنس کی سرکار تھی یا ہماری سرکار تھی, PDP کی سرکار 1947 سے لے کے آج تک مفتی صاحب کل 3 سال اور 10 مہینے چیف منسٹر رہے, اور میں 2 سال رہی ہوں. تو 6 سال میں کہتے ہیں آپ نے کیوں نہیں کیا. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں, آپ کو بھی معلوم ہے اس سے پہلے 2019 سے پہلے 2 دکانیں کینٹونمنٹ میں ہوتا تھا اور ڈل گیٹ میں ہوتی تھی. اگر آپ آج دیکھیں گے, آج یہ بہت بڑی وبا ہے. اور دوسری جو ٹورزم کو لے کے بات کرتے ہیں کہ یہ ٹورزم کے لیے ہے, تو میں نے کہنا چاہتی ہوں کہ پورے ملک کے اندر اگر کہیں ٹورسٹ سیف ہے, سب سے زیادہ ٹورسٹ جو لڑکیاں, جو لیڈیز, ہماری بہنیں, ہماری بچیاں اکیلے ٹریول کرتی ہیں, وہ کشمیر میں کرتی ہیں. وہ اس لیے کرتی ہیں کہ یہاں ابھی ہمارے جو سماجی, جو سماج میں ابھی کچھ ہمارے قدغن لگے ہیں, ابھی حیا ہے. باپ بیٹے کے سامنے شراب نہیں پیتا ہے, اگر ابھی پیتے بھی ہیں چھپ چھپ کے پیتے. پر جس طرح اس شراب کی دکانوں کو یہاں عام کیا گیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں, اس سے یہ ایک لت بن چکی ہے. ابھی آپ دیکھیے شراب کی دکانوں کے باہر اتنی لائنیں ہوتی ہیں. اس کے بعد میں ابھی دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو, کوئی پکڑ کے اس کو گھسیٹ رہے تھے, اس کو شراب پی کے پتہ نہیں تھی. تو میں ٹورسٹ کے لیے بھی کہہ رہی ہوں, خاص کر ہماری جو بچیاں باہر سے آتی ہیں, ان کی سب سے بڑی سیفٹی یہ ہے کہ جموں کشمیر میں ابھی تک شراب کلچر اوپن نہیں ہے, ہو گیا ہے اور ابھی اوپن نہیں ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے عمر صاحب سے بھی, چلیے ہم نے نہیں کیا, آپ کر لیجئے, آپ کر لیجئے. تو اگر آپ کریں گے بہت اچھا ہوگا, اگر اس پہ بین لگ جائے. اور اس میں جو ہمارے بچے, جو ڈرگ ایڈکشن ہے ہمارے بہت زیادہ ہے, اور یہ جو کمبائن ہوتے ہیں دونوں, تو یہ بہت خطرناک ہے. ڈرگس میں تو پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے, اور امید کرتے ہیں ہم زیادہ کام کریں گے, مگر اس میں بھی ہم چاہتے ہیں یہ ہماری مدد کرے.